देखिए, अरशद शरीफ का इस वक्त कत्ल हुआ है और पहले उसको हादसा बनाने की कोशिश है, जो भी हुआ। लेकिन इसका जो सबसे अहम तरीन पहलू ये है कि वो ये जानने की जरूरत है कि अरशद शरीफ पहले पाकिस्तान से गए दुबई, वहां से उनको फिर लंदन जाना पड़ा। सवाल यहाँ पर सबसे ज्यादा अहम है कि लास्ट आखिरी 18 घंटों में क्या हुआ था उनके साथ। ये कहानी है असल जानने वाली। पहले आपको थोड़ी बैकग्राउंड बताते हैं, फिर उसके बाद आते हैं कि आखिरी 18 घंटों में क्या हुआ। देखिए, सबसे पहले तो ये बात समझिएगा कि अरशद शरीफ का जो खेल था, दुनिया में कहीं एक कहानी आपको सुनाई जा रही है कि जी अरशद शरीफ दुबई से चले गए लंदन, लंदन से उसके बाद उनको कीनिया जाना पड़ा। देखिए, जो अरशद शरीफ या पाकिस्तान के दीगर जितने भी बहुत ज्यादा सहाफी हैं, इनके पास कई ममालिक के बैक वक्त 2-2, 3-3 या कई सालों के वीजे इनके लगे होते हैं। ये बात आप अच्छी तरह समझ रहे हैं, ये आते जाते रहते हैं। अरशद शरीफ दुनिया का बेहतरीन इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट था और एक बात आप याद रखिएगा, वो लंदन से पढ़ा लिखा था, वो इंटरनेशनल इदारों के साथ काम कर चुका था। ARY के साथ तो वो मुंसलिक हुआ है और जिस तरह की वो जर्नलिज्म करता है वो सबको पता है। इमरान खान के खिलाफ उसने इतनी जर्नलिज्म की है। अरशद शरीफ की जो कहानी समझने वाली है, वो अरशद शरीफ को लेकर कौन गया था कीनिया। देखिए, कीनिया वो जगह है जहां पर पुलिस के अंदर, इसको कहते हैं डेथ स्क्वाड, वहां पर पुलिस के अंदर ऐसे उजरती कातिल होते हैं, वो भर्ती होते हैं। आप उनको देखिए, इस पर दुनिया के बड़े बड़े चैनल्स ने डॉक्यूमेंट्रीज बनाई हैं। क्या दुनिया के बड़े बड़े चैनल्स ने वहां पर डॉक्यूमेंट्रीज बनाई है, वो आपको पता चल जाएगा। आप वहां पर जाकर सुपारी दें किसी की, अगले दिन वो बंदा नहीं वहां पर मौजूद होगा। अरशद शरीफ को असल कहानी ये नहीं है कि जी वो किसी मुल्क में जाना चाहते थे। पाकिस्तान का वीजा फ्री कंट्रीज कौन सी है? मालदीव भी है। आप बहुत सारे ममालिक दीगर चले जाते हैं, वो आपको पूछते रहे। जैसे जो जर्नलिस्ट होते हैं उनके पास कई वीजे होते हैं, ये ऐसे थोड़ी होते हैं इन्होंने जाना होता कॉन्फ्रेंस के लिए, ट्रैवलिंग इनकी होती है। अब देखिए, मॉस्को अरशद शरीफ गए थे, वो बहुत मुख्तलिफ जगहों पर जाते रहते हैं। तो अरशद शरीफ की शहादत जो है वो असल में असल कहानी जानने वाली है कि उनके साथ आखिरी 18 घंटों में क्या हुआ और उनको वहां पर लेकर कौन गया। ये कहानी जहां तक कही जा रही है जी फलाना हो गया, असल बात यह है कि अरशद शरीफ को ट्रैप किया गया था, उनको बुलाया गया था कीनिया। किसने कीनिया बुलाया था, अभी तक इस बारे में किसी को कुछ नहीं पता, लेकिन उनको कीनिया बुलाया गया। कीनिया एक ऐसी प्लेस है जहां पर आपकी सिक्योरिटी नहीं है। वहां की पुलिस, पाकिस्तान की पुलिस, उसके आगे कुछ भी नहीं है। वहां की पुलिस वो दिन दहाड़े आपको मार देती है और उसके बाद करप्शन वहां पर इतनी उरूज पर है। दुनिया भर के अंदर जो कीनिया के लोग हैं वो जाकर जॉब्स करते हैं। अगर कीनिया इतना खुशहाल होता तो क्या अरशद शरीफ जाते? जी अरशद शरीफ जा रहे थे। जिस बंदे को, जिस गैंग को, किसी को उनकी सुपारी दी गई थी, उसको पता था अरशद शरीफ कहां पर ट्रेवल कर रहा है, उसकी लोकेशन क्या है, इस वक्त उसने इस रास्ते से गुजरना है। उसके रास्ते में आगे पत्थर रख दिए गए थे और पीछे से उसको जो पिछला शीशा है या बैक रियर व्यू जिसको कहते हैं, वो असल में वहां से पीछे से कोई गोली चलती है, वहां से होकर उनके सर से लेकर और आगे वो अगले शीशे से चली जाती है। उनके रास्ते में पत्थर किसने रखे हुए थे? कहानी तो ये, जिस बंदे ने रखे थे, रास्ता उनका ब्लॉक किया था, वो पता। कहानी ये आई है कि जी वो कीनिया की पुलिस के अंदर वो बंदा हो गया था, फलाना हो गया था। अब 2 रिपोर्ट्स आ रही है, वहां के जर्नलिस्ट कह रहे हैं कि जिन्हें कीनिया के अंदर जो काम हुआ है वो पुलिस झूठ बोल रही है, और वहां के जर्नलिस्ट कह रहे हैं कि नहीं, कहानी कुछ और है। अब इस सूरत हाल के अंदर सबसे पहले अरशद शरीफ को बुलाया किसने था? उनकी लोकेशन वहां पर पूरी तरह ट्रेस हो रही थी। उनके साथ हुआ क्या? लास्ट 18 घंटे के अंदर उन्होंने पाकिस्तान के अंदर दीगर लोगों से बातचीत की और कई लोगों को मैसेज किए कि वो 27 तारीख को पिटीशन दायर करें और वो पाकिस्तान आने वाले हैं। तो उन्होंने आकर ये काम कर रहे हैं। उनकी घर वालों से बातचीत हुई, कई लोगों से बातचीत हुई। ये 18 घंटों में उनकी बातचीत हो रही थी और वो वहां पर ऑलमोस्ट अपना जो भी काम करने के लिए जिन्होंने उसको बुलाया था, ये कहना कि वो मेगा स्कैंडल के लिए गए थे, इंटरनेशनल स्कैंडल पर काम कर रहे थे या कुछ भी था, जो भी था, वहां के लोकल जर्नलिस्ट जिनका नाम आ रहा, उन्होंने कहा जी मैं तो इसके साथ शामिल ही नहीं था, ये तो पता नहीं क्यों आया था, खुद आया था, फलाना कोई उनको वहां पर बुलाया था। अब कोई लोकल बंदा, चाहे वो अपना हो, बाहर का हो, कोई भी हो, जो शरीफ के साथ भी हो सकता है, आगे पीछे भी हो सकता है, पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन कहीं ना कहीं जा रही थी और कई हफ्तों से अरशद शरीफ पर नजर रखे हुए थे सारे लोग, और नजर रखे हुए थे। और जैसे वो वहां पर पहुंचता है,
اس کی گاڑی کے آگے آپ یہ دیکھیے کہ وہ بریک سا آ جاتا ہے، یعنی سٹونز آ جاتے ہیں، پتھر آ جاتا ہے، ان کو روکنی پڑتی ہے اور پھر اس کے بعد ان کو گولیاں لگتی ہیں۔ اور کئی جگہوں پر یہ کہا گیا ہے کہ ان کو بہت زیادہ گولیاں لگی ہیں، 9 لگی ہیں، کوئی رائٹ پر لگی ہے۔ پولیس نے کہا جی وہ ہم نے اسی طرح کی کسی گاڑی کو پکڑنا تھا، سو لہٰذا ورشد شریف مسٹیکنلی آ گئے تو اسی لیے وہ مارے گئے۔ یہ کہانی کسی کو ہضم نہیں ہو رہی، وہاں کے جرنلسٹ ہضم نہیں کر رہے، وہ کہتے ہیں یہ کہانی ہی نہیں ہے۔ آخری 18 گھنٹوں کے اندر ارشد شریف نے جن جن لوگوں سے رابطے کیے پاکستان سمیت دیگر جگہوں کے اوپر، انہوں نے ان کو یہ بات بتائی کہ وہ اسلام آباد میں پٹیشن دائر کر رہے ہیں، وہ بول نیوز جوائن کر چکے ہیں، وہ یہاں پر آ رہے ہیں، آ کر انہوں نے دوبارہ اپنا صحافتی کیریئر شروع کرنا ہے، چیزیں یہاں پر ہیں، وہ کافی سارے کام کر کے وہ یہاں پر آ رہے تھے، پٹیشن دائر کر رہے تھے، وکیل سے اپنے رابطے میں تھے، صحافیوں سے اپنے رابطے میں تھے۔ اس پورے کھیل کے اندر جو بات ہضم نہیں ہو پا رہی کہ کس نے ان کو وہاں پر انوائٹ کیا تھا، ایک ایسے ملک کے اندر جہاں پر لا ہی نہیں ہے کوئی، یعنی اب ہم پاکستان یا انڈیا بنگلہ دیش کہتے ہیں، وہاں پر تو اتنی بری سیکیورٹی کی صورتحال ہے کہ جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، تو کسی نے ان کو ٹریپ کیا۔ مثال کے طور پر اوریا مقبول جان نے بتایا کہ چند مہینے پہلے مجھے یہاں پر کچھ خیر خواہ لوگ بن کے آئے، انہوں نے کہا کہ اوریا صاحب آپ یہاں سے اپنا گھر بار بیچ کر کینیا شفٹ ہو جائیں، سستا ملک ہے، بڑا پرسکون اور فلانا ہے، یہ ہے وہ ہے۔ مجھے سمجھ آئی آج ارشد شریف کے مرنے کے بعد کہ اصل میں وہ کیا تھا۔ اب اوریا مقبول جان نے تو فردر اس بارے میں کوئی بات بتائی نہیں ہے کہ کس نے ان کو کہا۔ اصل جس چیز کا پتہ کرنے کا معاملہ یہ ہے کہ ارشد شریف یہاں سے گئے کیسے، یعنی ان کو کس نے بلایا تھا کہ آپ یہاں پر آئے، کس مقصد کے لیے آئے، اور وہاں پر ان کی کسی کو سپاری دی گئی تھی، کیا صورتحال تھی، کیا معاملہ تھا، اس بارے میں ابھی کسی کو کچھ نہیں پتا۔ لیکن ایک چیز طے یہ ہو گئی ہے کہ وہاں پر وہ نیروبی میں کر کیا رہے تھے، کس نے ان کو میگدی ٹاؤن کے اندر بلایا تھا، ہوسٹ کس نے کیا تھا، کہاں پر وہ سٹے کر رہے تھے، اور اس کا جو ڈرائیور تھا اس نے کیوں فیل کیا کہ اگر پولیس نے کوئی روڈ بلاک لگایا ہوا تھا پولیس کے مطابق کہ روڈ بلاک لگایا ہوا تھا تو اس نے نہیں روکا تو ہم نے گولی چلائی، جبکہ جرنلسٹ کہہ رہے ہیں کہ پولیس کا تو واقعہ نہیں، کچھ تو کہہ رہے ہیں کہ جہاں پر گولی چلی ہے وہاں پر اور جہاں پر یہ بتا رہے ہیں کہ واقعہ ہوا وہاں سے تقریباً آپ کو 50 کلومیٹر سے بھی زیادہ یا مائل سے بھی زیادہ کا سفر ہے۔ سو بھی کچھ کہنا قبل اس وقت ہے۔ اور رہی بات کینیا کی، تو ایک بات آپ یاد رکھیے گا، یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے کسی کے لیے کہ ایسی کوئی رپورٹ بنا دے، وہ پاکستان سے زیادہ ان کا برا حال ہے وہاں پر تو وہ مشہور ہے پوری دنیا میں، وہ پوری دنیا کے لیے رسک ہے، اور وہاں پر نام آتا ہے کہیں نہ کہیں اور بڑے ممالک کا۔ تو اس پورے کھیل کے اندر جو معاملہ ہے وہ چیزیں یہاں پر سیٹل ہی نہیں ہو رہی کہ آخری 18 گھنٹے کے اندر جب یہ سارے معاملہ چل رہا تھا تو ان کو انوائٹ کس نے کیا تھا وہاں پر، ان کو لے جانے والا کون تھا جس نے ان کو کہا تھا کہ یہاں پر آنا، اور یہ کہنا جی وہ پاکستان کے ویزے کے اوپر ایسا ہوتا ہے، اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ان جرنلسٹ کو بہت زیادہ پتا ہوتا ہے کہ کہاں جانا، ہم کہاں نہیں جا سکتے، فلانا کر سکتا ہے۔ کئی ایسے ممالک ہیں جن کا 2-3 دن کے اندر اندر آپ کو ویزا مل جاتا، کچھ کا چند گھنٹوں میں مل جاتا، کچھ کا ویزا نہ رہا، وہ مالدیپ جا سکتے تھے، لیکن اس پورے کھیل کے اندر انہوں نے وہ کینیا جانا مناسب سمجھا، جہاں پر دنیا کی سیکورٹی، اور ارشد شریف جیسے بندے کو جس کا پوری دنیا کے معاملات پر گرپ تھی، اس کو کیا نہیں پتا تھا کینیا کے کیا حالات ہیں، جس نے اپنی انویسٹیگیٹو جرنلزم کے اندر کینیا کے اوپر اتنا کام کیا ہوا ہے۔ اس پورے کھیل میں اصل معاملہ وہی ہے کہ ان کو بلایا کس نے